अरे मुसलमान अज्ञानी व्यक्ति को कहते और हिंदू कहते थे समझदार को। आपको मुसलमानों से कोई चिड़न है क्या? मुसलमान का मतलब मिलेच्छ होता है, शास्त्र की बात बता रहा हूं। रावण कौन था? रावण मुसलमान था। कंस कौन था? कंस मुसलमान था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक टकले पंडित का कहना है कि मुसलमान जो थे, हमारा जो रावण है, रावण जिसको ये हर साल जलाते हैं और अपना दुश्मन समझते हैं, कहता है कि रावण जो था वो मुसलमान था, कंस भी जो था वो मुसलमान था, और कहने लगा कि मुसलमान जो है वो अज्ञानी है। अज्ञानी कहते हैं कि जिसको इल्म ना हो, जो पागल सा बंदा हो, उसको कहते हैं अज्ञानी। तो ये मुसलमानों को अज्ञानी भी कहता है कि रावण जो था वो मुसलमान था, कंस भी मुसलमान था। दोस्तों, इतनी नफ़रत इनके दिलों में मुसलमानों के खिलाफ समझ नहीं आती कि ये कहाँ से आई है। आइए हम आपको ये क्लिप दिखाते हैं कि उस टकले पंडित ने और क्या क्या कहा। उसके बाद डॉक्टर जाकिर नाइक साहब का जवाब भी जानते हैं। वीडियो बहुत इंफॉर्मेटिव है, आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और ये राम का नाम लेकर के पाखंड कर रहे हैं, ये मंदिर मस्जिद, ये दुनिया भर का आडंबर करने वाले, इनसे सारे देश के लोग, लाखों करोड़ों लोग ये कह रहे हैं कि आखिर भैया ये नाटक, ये नौटंकी, ये पाखंड कब तक चलता रहेगा? कब तक ये धर्मों के नाम पर दुनिया में ये इस तरह का खून बहता रहेगा? किस तरह से ये नफरत फैला रहे हैं, हिंदू मुसलमान करवा रहे हैं। अरे मुसलमान अज्ञानी व्यक्ति को कहते और हिंदू कहते थे समझदार को। माना सनातन संस्कृति का संभाग जो शास्त्रानुमोदित जीवन जीता था उसको कहते थे सनातनी। हिंदू जो मांस खाता है, जो अंडा खाता है, जो ये करता है, उल्टे सीधे काम करता है, वो मुसलमान। आपको मुसलमानों से कोई चिड़न है क्या? हाँ, अब तुमने सही बात पूछी। मुसलमान का मतलब मिलेच्छ होता है, शास्त्र की बात बता रहा हूं। रावण कौन था? रावण मुसलमान था। कंस कौन था? कंस मुसलमान था। ये सब जितने भी गुंडे हैं, अपराधी हैं, मुसलमान वो दुनिया भर का जो तथाकथित मुसलमान है वो भी चाहता कि हम हिंदू सनातन जीवन जिए। और जब पाखंडी मोदी यहाँ से 24 में या तो धरती से विदा हो जाए, नहीं तो कम से कम संसद से तो विदा हो ही जाए, तब कहीं राम मंदिर की प्रतिष्ठा और गृह प्रवेश राम जी का होना चाहिए मेरी वजह से। इसलिए ये राक्षस है मोदी, ये शैतान है। My name is Vijay Lakshmi and I'm working with the shipping company as a fleet personal executive. And see, about 2 months before, I just felt like I should read Quran, I should know more about Islam. And so I just felt like asked one of my friend who was there in the train, whom I didn't knew, ki what's Quran? So she told me, okay, fine, this is what it is. I read about it and I really loved reading it. And then once upon, like I read all about Muhammad sallallahu alaihi wasallam and the sunnatis and all the ways of life and everything, and I found it to be so beautiful. I can't explain now too, like how I feel coming into Islam and knowing about Allah. And like today I have surrendered myself to the laws of Islam and Muhammad. The same way I want to explain my parents ki what Islam is, but they're not ready to accept ki what it is. How am I supposed to make them explain who's Allah, what is Allah? Sister asked a very good question. बहन ने सवाल किया है कि वो चाहती थी. Will I understand Urdu? Is it fine? Can you understand Urdu, Hindi, or do you want me to reply in English? No, I can understand Hindi and Urdu as well. That's fine. Good, you're like me. My English is more powerful than my Urdu, Hindi. बहन ने सवाल किया है कि वो चाहती थी कि कुरान मजीद पढ़े, और चंद महीने पहले, 2-3 महीने पहले, उसने एक मुसलमान दोस्त से पूछा है और कुरान मजीद पढ़ा है, और कुरान मजीद पढ़ने के बाद इतना अमन महसूस करने लगी, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानने के बाद कि आज वो कहती है कि आई हैव सरेंडर्ड टू द विल ऑफ अल्लाह एंड द टीचिंग ऑफ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वैसे वो खुशी से खुद जो अल्लाह के अहकामात है और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैगामात है, उनके ऊपर अमल करने की ख्वाहिश है और सरेंडर कर चुकी है अल्हम्दुलिल्लाह, जो एक सच्चा मुसलमान करता है। वो कहती है कि मेरे दिल में इतना सुकून है, लेकिन ये बात मैं मेरे वालिदैन से कैसा करूं, वालिद से कैसे कहूं, वालदा से कैसे कहूं, भाई से कैसे कहूं, और वो ये बात को नहीं मानेंगे। किस तरीके से मैं उन्हें अल्लाह सुब्हानहू व तआला के बारे में कहूं। बहन, आज जो मेरी तकरीर थी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र मुख्तलिफ मजहबी किताबों में, तो जो आज आपने यहाँ सुना वो आज जाके कहो
اپنی والدہ سے, اپنے بھائی سے, کہ میں نے تقریر سنی. ایک شخص جو اپنے آپ کو ذاکر کہتا ہے, وہ کہتا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہندو مذہب کی کتاب میں بھی ہے, اور ہندو مذہبی کتاب کے حساب سے وہ آخری پیغمبر ہے. وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم لوگ جسے کہتے ہیں وہ صحیح انسان نہیں, کیونکہ میں جانتا ہوں کہ غیر مسلمانوں کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں غلط فہمی ہے. اور جو کچھ میں نے اس تقریر میں بیان کیا, جو بھی آپ یاد رکھ سکے وہ آپ اپنے والدین اور اپنے بھائی سے فرمائیں. جہاں تک کہ اللہ کا تعلق ہے کہ اللہ کے بارے میں کس طریقے سے میں میرے والدین کو کہوں, اگلے سنیچر جیسے میں نے کہا 22 تاریخ کو میری تقریر ہے خدا کا تصور مختلف مذہب میں, کانسیپٹ آف گاڈ ان ویریس ورلڈ ریلیجنس. اور اس میں انشاءاللہ جس طریقے سے آج میں نے ثابت کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر ہے مختلف مذہبی کتابوں سے, اس دن ایک ہفتے بعد انشاءاللہ میں یہ ثابت کروں گا کہ ہر مذہب میں ضروری ہے کہ ایک ہی ایشور ہے, ایک ہی خدا ہے, ایک ہی اللہ ہے, اور اس ایشور کی کوئی پرتیما نہیں ہے, نہ کوئی بدھ ہے, اور صرف ہمیں اس کی عبادت کرنا چاہیے. تو یہ دونوں تقریر سننے کے بعد جو دونوں مین پلرز ہے, مین رکن ہیں, اسلام کے مین رکن ہے جو کلمہ بھی ہے کہ مانو کہ ایک خدا ہے اور اس کے علاوہ کسی کی عبادت نہیں کرنا چاہیے, اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے آخری پیغمبر اور بندے ہیں. یہ ضروری ہے ماننے کے لیے کوئی انسان کو مسلم بننے کے لیے. میرا یہ کہنا ہے کہ جب بھی آپ اپنے گھر والوں سے بات کرتے ہیں تو یکسانیت کی بات کرو, اختلافی بات مت کرو. یہ مت کہو کہ اس میں یہ غلط لکھا ہے, یہ مذہبی کتاب میں ہندو میں یہ غلط ہے, یہ مت کیجیے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ ال عمران میں سورہ 3 آیت نمبر 64 میں, تعالوا الی کلمۃ سواء بیننا بینکم, آؤ ہم اس بات کی طرف جو آپ اور ہم میں یکساں ہے. سب سے پہلی بات اللہ نعبد الا اللہ, کہ ہم صرف ایک اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی عبادت کرتے. لیکن جب آپ اسلام قبول کیے اور اسلام پہ عمل کرنا شروع کیے, آپ کو یہ احساس دلانا ہوگا اپنے گھر والوں کو کہ آپ ایک اور بہترین انسان ہیں. آپ جو پہلے تھے وہ دوسرے انسان ہیں, اور آج جو ہے وہ اور دوسرے انسان ہیں. آپ کو اپنی والدہ سے اور محبت کرنا چاہیے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے کہ والدہ کے پیر کے نیچے جنت ہے, مسند احمد کی صحیح حدیث ہے. تو آپ کو یہ احساس دلانا ہوگا کہ آپ اپنی والدہ سے اور محبت کرتے ہیں, آپ کے والد سے اور محبت کرتے ہیں. جو آپ ان کی بات پہلے نہیں مانتے تھے آج ماننا شروع کرو. صرف وہ چیزیں جو قرآن اور حدیث کے خلاف ہے, اللہ کے احکامات اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغامات کے خلاف ہے, وہ چیز چھوڑ کے سب باتیں مانو. تو انہیں احساس ہوگا کہ آپ ان سے اور محبت کرتے, اور آہستہ آہستہ پیار سے جو یکسانیت ہے ان کو بیان کرو. وقت ہو سکتا ہے آپ کو کچھ دن لگے, کچھ ہفتے لگے, کچھ سال لگے. آپ کا کام ہے ذکر کرنا, جیسا میرا کام ہے ذکر کرنا. ہدایت دیتا اللہ سبحانہ و تعالیٰ, ہدایت تو اللہ دیتا ہے, ہم صرف ذکر کرتے. اسی طریقے سے آپ دعوت دیجئے آپ کے گھر والوں کو, اور بعد میں اللہ پہ چھوڑیے. ہوپ دا آنسرز دی کوسچن. تو دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو. امید کرتے ہیں ویڈیو اچھی لگی ہوگی. ایسی ہی انفارمیٹیو اور اسلامک ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.